सामाइन डज गॉड एग्जिस्ट पर जो डिबेट दिल्ली में जावेद अख्तर और मुफ्ती शमाइल नदवी के माबैन हुई, उसमें जो कुछ भी हुआ आप सब उससे वाकिफ़ ज़रूर होंगे, और अगर नहीं वाकिफ़ हैं तो इतने सारे शॉर्ट क्लिप्स शेयर किए जा रहे हैं कि चाहे न चाहे आप वाकिफ़ हो ही जाएंगे। इस डिबेट के ख़त्म होने के बाद से अब तक हिंद व पाक से उलमाए देवबंद की जानिब से मुबारकबादियों का सिलसिला जारी है और इस्तक़बालिया मजलिस कायम हो रही है। लोग मुफ्ती शमाइल नदवी की शान में अशार लिखकर वीडियो बनाकर सोशल मीडिया की नज़र भी कर रहे हैं। लेकिन सामाईन, इस डिबेट के इख्तितामी पलों को सामने रखकर मेरे हाशिए ज़हन पर कुछ सवालात गर्दिश कर रहे हैं, इसलिए सोचा कि इसे बयान कर दूं ताकि इस पर आप हजरात भी गौर करें और कोई खैर खाह इस पर तसल्ली बख्श जवाब दे दे, ताकि मुमकिन है मेरी तरह और भी लोगों के जहन में इस किस्म के सवालात हों तो उनको भी तसल्ली हासिल हो जाए। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सबसे पहले सामाईन नाज़रीन, डिबेट के आखिर में जो सवाल व जवाब का मौका दिया गया था उस वक्त के इस क्लिप को मुलाहिज़ा करें। देखें इसमें क्या कह रहे हैं जावेद अख्तर। मैं जावेद साहब से डिसएग्री करता हूं, इसलिए जावेद साहब से सवाल पूछ रहा हूं। आपका सवाल जावेद अख्तर साहब से, और सवाल ये है मेरा कि जावेद साहब ने कई बार लॉजिक का इस्तेमाल किया कि साइंस में लॉजिक है और रिलीजन में लॉजिक नहीं है। मेरा ख्याल ये है कि रिलीजन में भी लॉजिक है, लेकिन उस लॉजिक की बेसिस ये है कि आप रुक जाते हैं, जिसका जिक्र जावेद साहब ने बार बार किया, यानी खुदा के तसव्वुर पे आते हुए, गॉड के तसव्वुर पे आते हुए रुक जाते हैं। और इसमें सवाल पूछना मतलब फॉरबिडन होता है। सवाल ये है कि क्या जावेद साहब इससे एग्री करते हैं कि साइंस की लॉजिक अलग है और रिलीजन की लॉजिक अलग है? बताइए सर। देखिए, तीन चीज़ें हैं। साइंस है, एक है मंतिक है, इस्तिदलाल है, और एक जो है कुछ भी नहीं है, फेथ है, अकीदा है। मैं अकीदे की लॉजिक का कायल नहीं हूँ। मुझे आप इस्तिदलाल से, लॉजिक से, रीज़न से समझाइए, मैं मानने को तैयार हूँ, मेरा क्या नुकसान होगा। लेकिन ये कि अकीदे पे मैं नहीं जा सकता हूँ। अकीदे का मतलब है कि तुम ये मान लो, सवाल ना करो, ये नहीं। आप सारी बातें करके, बड़ी साइंटिफिक बातें करके एक जगह जाके खुदा के वजूद पे रुक जाते हैं, सरेंडर कर देते हैं। मैं सरेंडर करने को तैयार नहीं। दैट्स ऑल जी। ये आगे सर बैठे हुए हैं, इनको माइक दीजिए। सामाईन, गौर किया आपने, जावेद अख्तर ने कहा कि अकीदे पे मैं नहीं जा सकता हूँ, मतलब अकीदा इनको तस्लीम नहीं है। साथ ही इन्होंने ये भी कहा कि आप सारी बातें करके, बड़ी साइंटिफिक बातें करके एक जगह जाके खुदा के वजूद पर रुक जाते हैं, सरेंडर कर देते हैं। मैं सरेंडर करने को तैयार नहीं हूँ। जावेद अख्तर ने साफ लफ्ज़ों में कहा कि खुदा के वजूद पर मैं सरेंडर करने को तैयार नहीं हूँ। अब इन बातों का मतलब सामाईन इसके अलावा और क्या होगा कि जावेद अख्तर जहाँ पर थे, बहसों मुबाहिसा के बाद भी आखिरकार वो वहीं के वहीं खड़े रहे। अलबत्ता आखिर में उन्होंने ये भी ऐलान किया कि हम लोग एक साथ अब खाना खाएंगे। जिनसे जावेद अख्तर की बहस हुई, उनके साथ और उनके उस्ताद के साथ मिलकर खाना खाएंगे। लीजिए, खुद ही सुन लीजिए। यही तो देखिए खूबी है इंसान की कि बहस मुबाहसे में वो पड़ा रहता है। आप लोगों ने बड़े धैर्य का परिचय दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ ये बातचीत यहाँ पे समाप्त होती है। आप लोग को मैं एक बात बता दूं, ये सारी बहस हो गई। अब मुफ्ती साहब और बड़े मुफ्ती साहब इन साथ के साथ मैं खाना खाने वाला हूँ। अच्छा। इस ऐलान के बाद सामाईन व नाज़रीन, एक अजीब बल्कि हैरत अंगेज़ मंज़र लोगों के सामने आता है। वो ये है कि अभी थोड़ी देर पहले मुफ्ती शमाइल नदवी जिनसे बहस कर रहे थे, उनके पास जाकर उनके हाथ को चूम कर अपने सर पर रख रहे हैं। हाथ चूमने का मुमकिन है कोई इनकार कर दे, मगर जावेद अख्तर का हाथ अपने सर पर मुफ्ती शमाइल नदवी ने रखा है, ये तो आप भी वीडियो में देख सकते हैं। देखें वो मंज़र आप भी इस वीडियो में। अब सामाईन व नाज़रीन, इन तमाम बातों और इन मनाजिर को देखने के बाद अब चंद सवालात जो मेरे हाशिए ज़हन पर आ रहे हैं वो एक एक करके पेश कर देता हूँ। अगर आपके पास इसका जवाब हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें
کیونکہ ہو سکتا ہے میں غلطی پر ہوں اور اصل معاملہ وہ نہیں ہے جو کہ میں سمجھ رہا ہوں۔ اس لیے ان میں سے جس سوال کا جواب بھی آپ کے پاس ہو اس کا جواب نمبر لکھ کر کے کمنٹ باکس میں جواب آپ دے سکتے ہیں، یا ان سوالوں کے علاوہ بھی آپ کے پاس کوئی اور سوالات ہوں تو اسے آپ اسی ویڈیو کے کمنٹ باکس میں لکھ دیں۔ اگر آپ کے سوالات معقول رہے اور کئی ایک سوالات جمع ہو گئے تو انشاءاللہ تعالی ایک اور ویڈیو آپ لوگوں کے سوالات کو لے کر ریکارڈ کر دوں گا۔ اب ایک ایک کر کے آپ کے سامنے اپنا سوال رکھ رہا ہوں۔ پہلا سوال میرا یہ ہے کہ کیا جاوید اختر نے اپنی شکست تسلیم کر لی؟ اگر ہاں تو کہاں اور کیسے؟ اور اگر نہیں تو فتح یعنی جیت کا علم کیسے ہوا؟ مجھے بھی بتائیں کیونکہ اس کا پتہ مجھے نہیں چل سکا۔ اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا ڈیبیٹ کروانے والے سوربھ دیویدی نے اس بات کا اعلان کیا کہ کس کی جیت ہوئی اور کس کی ہار ہوئی؟ اگر ہاں تو کہاں اور کیسے؟ اور اگر نہیں تو پھر فتح و شکست کا فیصلہ کیسے کیا گیا اور کس نے کیا اور کہاں کیا؟ اور میرا تیسرا سوال یہ ہے کہ واضح لفظوں میں نہ صحیح مگر کم از کم جاوید اختر نے اشارتاً کنایتاً ہی صحیح اس بات کا اعتراف کر لیا کہ میرے مد مقابل نے مجھے لاجواب کر دیا، اور ان کے دلائل کی مضبوطی دیکھ کر جان کر میرے نظریات کی تغلیط ہوتی ہے۔ کیا پورے لائیو ویڈیو میں کہیں بھی اس طرح کی بات جاوید اختر نے کی ہے؟ اگر ہاں تو کہاں اور کیسے؟ اور سوال نمبر 4 یہ ہے کہ چلیں ان باتوں کو اگر ہم نظر انداز کر بھی دیں تو کیا اپنے پورے بیان میں کہیں بھی جاوید اختر نے یہ اعلان و اظہار کیا ہے کہ میں یعنی جاوید اختر مفتی صاحب کی باتوں سے اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ اب تک میں غلط تھا، میرے نظریات میرے خیالات غلط تھے، صحیح وہ ہے جو مفتی صاحب نے بیان کیا ہے، اس لیے اب میں یعنی جاوید اختر اپنے سابقہ خیالات و نظریات سے تائب ہوتا ہوں اور خدا کے وجود کو تسلیم کرتا ہوں؟ کیا پورے لائیو ویڈیو میں کہیں ایسا کہا انہوں نے؟ اگر نہیں تو پھر فتح و شکست کا کیا مطلب؟ حالانکہ سامعین میں نے جو ویڈیو پیش کی ہے ویڈیو کے شروع میں، اس میں تو انہوں نے صاف لفظوں میں جاوید اختر نے صاف لفظوں میں عقیدے کو ماننے سے اور خدا کے وجود کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے، تو پھر فتح و شکست کا سوال کیسا؟ اور سوال نمبر 5 یہ ہے کہ ڈیبیٹ کے بعد ملحد انسان جاوید اختر کا ہاتھ چوم کر یا ہاتھ چومنے کو اگر ہم چھوڑ بھی دیں تو ایک ملحد کے ہاتھ کو مفتی ہونے کے باوجود اپنے سر پر ڈال کر مفتی شمائل ندوی نے لوگوں کو کیا پیغام دیا، کیا تاثر دیا کہ ہم دونوں ایک ہیں، یا یہ کہ یہ ہم سے بڑے ہیں اس لیے ان کا آشیرواد ہمیں چاہیے؟ کیا مطلب تھا؟ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی اس حرکت کا مطلب اب تک کے سارے کیے کرائے پر اپنے ہی ہاتھوں سے پانی پھیرنا ہے، یا اور کیا مطلب ہے؟ اور پھر سامعین جاوید اختر نے ڈیبیٹ کے ختم ہونے سے پہلے یہ اعلان کیا کہ چھوٹے بڑے دونوں مفتی صاحبان کے ساتھ کھانا کھانے والا ہوں۔ کیا واقعی دونوں تینوں نے مل کر کھانا کھایا؟ اگر ہاں تو پھر کیا اس سے یہ لوگ یعنی جاوید اختر، مفتی شمائل ندوی اور ان کے بڑے مفتی دنیا کو اشارتاً کنایتاً یہ پیغام دے رہے ہیں کہ جیسے سیاسی لوگ اسٹیج پر ایک دوسرے کے مخالف نظر آتے ہیں اور ایک دوسرے کے خلاف بولتے ہیں لیکن اندر کمرے میں دونوں ایک ساتھ نظر آتے ہیں، ایک ساتھ کھاتے پیتے ہیں، ایسے ہی ہم لوگ بھی ہیں؟ کیا یہی پیغام انہوں نے دینا چاہا ہے، یہی پیغام دیا ہے؟ سامعین یہی چند سوالات تھے جنہیں میں نے ضروری سمجھا کہ آپ کے سامنے بھی رکھ دوں۔ اب ان میں سے جن کا جواب آپ کے پاس ہو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر کے شیئر کر دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔